बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और डोनाल्ड ट्रंप कोई ना कोई ऐसा शगुफ़ा लतीफ़ा ज़रूर छोड़ते हैं जिस पे हंसने को दिल करता है। अब उन्होंने एक नया शगुफ़ा छोड़ दिया, कहा कि आपने हरमुज़ को बरूदी सुरंगों से पाक कर दिया गया है। गिली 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 छू मंतर करके तो साफ नहीं किया गया होगा। जहाज़ के होंगे, अमेरिका के बहरी जहाज़ के होंगे। फिर बरूदी सुरंगें साफ़ करने के लिए मखसूस किस्म के जो है आलात और उसके साथ सबमरीन्स चाहिए होती हैं। ये सब आपने हरमुज़ में गई होंगी और आपने हरमुज़ के 23 किलोमीटर के उस इलाके को, जो कि बरूदी सुरंगों से फुल है, उसको साफ़ किया होगा। तो क्या ऐसा मुमकिन है? देखिए, नायब वज़ीर ख़ारिजा ईरान काज़िम ग़रीबाबादी ने तो साफ़ कह दिया कि अगर साफ़ है, बरूदी सुरंगें नहीं है तो आ जाएँ, गुज़ारें जहाज़। आपको भी अगर आप यूके मैरीटाइम को मुताला करें तो आपको पता चलेगा कि कोई एक जहाज़ भी अमरीकी जंगी जहाज़ जो है, वो आपने हरमुज़ में गुज़रना तो दूर, गया भी नहीं है। यानी वहाँ से दूर-दूर से गुज़रते हैं, अमान की तरफ से होकर गुज़रते हैं और आपने हरमुज़ या ख़लीज फ़ारस की तरफ आने पे उनकी टांगें जो हैं वो कांपती हैं। क्योंकि उसकी वजह ये है कि वहाँ पर ऐसी ऑटोमेशन के तहत बरूदी सुरंगें लगाई गई हैं जो जहाज़ की थ्रैश के साथ चल पड़ेंगी, या उनको ऑर्डर किया जाएगा या रिमोट पे इनको कंट्रोल किया जाएगा, तो उसके बाद उनको रोकना मुमकिन नहीं होगा। अब जब दुनिया की तमाम ट्रेड जो है, जो कि आपने हरमुज़ से गुज़रती थी, बंद है। यूके मेरीटाइम के मुताबिक बहुत कम जहाज़रानी जो है वो भी अमान की तरफ से, अगर कोई फजीरा की बंदरगाह से होकर, अमान के साहिल से होकर और बेर अरब में चली जाए, बेर हिंद में चली जाए, वो तो मुमकिन है। लेकिन बराह रास्त ख़लीज फ़ारस जो है, जो कि दुनिया की 25% एनर्जी का सोर्स है, वो बंद है और आज भी बंद है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जो हैं एंटोनियो गुतेरेस, उन्होंने भी कहा कि आपने हरमुज़ खुलनी चाहिए, तिजारत होनी चाहिए। ईरान भी इस पर जो है अभी आमादा नज़र आता है कि खुल जाए। ठीक है, हम 7 किलोमीटर का एक इलाका जो है वो ओमान के साथ मिलकर एक शाहराह के तौर पर उसको खोल देते हैं और उसके लिए एक वक्ती टैक्स जो है उसको लगा देते हैं। यानी 23 किलोमीटर में से सिर्फ 7 किलोमीटर की एक पट्टी जो जहाज़ों के आने और जाने के लिए इस्तेमाल होगी, और उसके लिए जब वो दाखिल होगी ख़लीज फ़ारस में आपने हरमुज़ पर, तो ईरान का इलाका होगा, लेकिन जहाँ से ये इसका मुखरज होगा, यानी अखराज खरूज एग्ज़िट होगा, वो जो है अमान का इलाका होगा और इसमें दोनों मुल्कों का फ़ायदा है। ईरान अपना टैक्स जो है वो वसूल किया करेगा और ओमान अपनी सियासी असर रसूख को और मज़ीद बढ़ा लेगा, या अगर वो भी टैक्स लेना चाहे तो लेगा। इसके सिलसिले में ओमान के वज़ीर ख़ारिजा और ईरान के जो काम हैं, उनकी मीटिंग्स जो हैं तेहरान में भी हुई हैं, ओमान में भी अगले आने वाले चंद दिनों में हो सकती हैं। और ये एक रूट जो है ये बन सकता है, लेकिन ये भी आर्ज़ी रूट होगा। तो पूरी दुनिया के लिए उसको इस तरह से नहीं खोला जाएगा जिस तरह से इस वक्त समझा जाता है। हाँ, अगर अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब होते हैं, तो भी वो बरूदी सुरंगें जो ईरान बिछा चुका है, अब बाहर नहीं निकाली जाएंगी। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि किसी वक्त भी आपने हम इसको फिर दोबारा बंद करने की ज़रूरत दरपेश आ सकती है। और जब ये ज़रूरत पेश आएगी, तो 23 में से 7 किलोमीटर अगर आप खाली भी कर रहे हैं इन बरूदी सुरंगों से, तो बाकी का जो इलाका है वो तो बदस्तूर वो जो है वो रहेगा। यानी वो 17-18 किलोमीटर का जो समंदर है वो ईरान के कंट्रोल में रहेगा। उसको सिर्फ 7 किलोमीटर को जो है ब्लॉक करना होगा, और ये ईरान के लिए बहुत ही आसान हदफ होगा। इसलिए ईरान चाहता है कि ये सिर्फ 7 किलोमीटर की एक शाहराह, दो रोया शाहराह समझे इसको, पानी के अंदर इसको खोला जाए, दोनों तरफ की जहाज़रानी जो है इसमें से हो, और उसमें से ईरान को ईरान का हिस्सा दे दिया जाए। लेकिन इसके साथ एक उसकी एक और शर्त भी है कि ईरान को भी तिजारत करने का उतना ही हक होगा जितना गल्फ़ स्टेट्स को होगा। तो ये शर्त अगर अमेरिका मानता है, तो आपने हरमुज़ की जो बरूदी सुरंगें हैं वो अमेरिका को कुछ नहीं कहेंगी। अदरवाइज़ आप डोनाल्ड ट्रंप के बयानात पर ना जाएँ। वो इससे पहले इसको अमेरिका का हिस्सा करार दे चुके हैं। इससे पहले उन्होंने इसको खोलने का कहा था, फिर उन्होंने कहा कि मैं इंश्योरेंस देता हूँ, तभी भी कोई जहाज़ नहीं गुज़रा। फिर 2-1 जहाज़ों ने, जो कि कतर और सऊदी अरब के थे, गुजरने की कोशिश की, ईरान ने उनको हिट किया, जिससे वो दोबारा से जंग वाला मामला 7 जुलाई वाला शुरू हुआ था। तो ये सारा मामला जो है ये ईरान की मदद या ईरान की हमायत के बगैर मुमकिन नहीं है। आपने हरमुज़ में हमेशा कहा करता हूँ हज़ारों सालों से ख़लीज फ़ारस कहलाती है, और ख़लीज फ़ारस फ़ारस वालों की है। वो इसको कंट्रोल करते हैं। अरब से मशरिक़ में का ये समंदर जो है ये कभी
بھی فارس کے بغیر نہیں چل سکتا، یعنی ان کے بغیر، ان کی مرضی کے بغیر نہیں چلایا جا سکتا ہے۔ اب بھی اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی اپنے اوپر گمان ہے تو کوئی ایک جہاز جو ہے ان کو چاہیے کہ گزار کر دکھائیں، لوگوں کو دکھائیں کہ یہ میں آبِ ہرمز کے بیچوں بیچ میں سے دیکھیں میرا جہاز کس شان کے ساتھ گزر رہا ہے۔ اس کے بعد شاید لوگ دوسرے ممالک جو ہیں باشمول تمام گلف کے جو ہیں متحدہ عرب امارات ہے، ابوظہبی ہے، سعودی عرب ہے، قطر ہے، بحرین ہے، یہ سارے ممالک جو ہیں یہ اپنے اپنے جہاز یہاں سے گزاریں گے، کیونکہ امریکہ تو گزارے گا اور حفاظت کے ساتھ گزر جائیں گے۔ نہیں ہوگا ایسا، یہ ایک بڑی مشکل صورتحال ہے امریکہ کے لیے بھی، اور یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں امریکہ اب دوبارہ جنگ میں جانا نہیں چاہتا۔ مارکو روبیو کا بھی بیان آ گیا، آج ایک ویب سائٹ نے جاری بھی کر دیا وہ بیان، کہ انہوں نے کہا کہ وہ دوبارہ جنگ نہیں چاہتے ہیں، ایران کے ساتھ مذاکرات چاہتے ہیں۔ تو جنگ میں آپ کامیاب نہیں ہوئے، مذاکرات ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے، آبِ ہرمز ابھی تک بند ہے، جب تک آپ اس پر ایران کا کنٹرول تسلیم نہیں کریں گے آبِ ہرمز کھلنے والی نہیں ہے۔ ہاں، عمان کے ساتھ مل کر جو 7 کلومیٹر والا ایریا ہے اس کی کھلنے کی جو بات کی جا رہی ہے یہ کسی حد تک درست ہے، کیونکہ ایران بھی چاہتا ہے کہ اگر اس کی تجارتی پابندیاں جو ہیں کم کی جائیں تو وہ یہ ایک اوپن سپیس دنیا کو دے سکتا ہے، جس میں سے جہاز رانی ہو کر دنیا کی تجارت جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو سکتی ہے۔ لیکن بدستور آبِ ہرمز اس طرح سے بند ہے، تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ اوپر جا رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ چاہے اس کو نقشے میں، امریکہ کے نقشے میں شامل کریں، اس پر برودی سرنگوں کو صاف کرنے کی بات کریں، وہ تمام کیا کہوں لطیفے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی دور دور تک کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ایران آبِ ہرمز کو فری فٹ ٹریڈ قرار دے گا، یعنی تجارت کے لیے آزاد قرار دے گا تو یہ آزاد تصور ہوگی، ادروائز یہ امریکہ کے کہنے پر، کسی گلف کے کہنے پر یا کسی اور ملک کے کہنے پر اس کو تجارت کے لیے جو ہے یہ آزاد نہ سمجھا جائے۔ یہ بڑا واضح پیغام ہے جو امریکہ کو دوبارہ سے دے دیا گیا ہے، اور یہ پیغام اگر امریکہ سمجھتا ہے تو اس کو آبِ ہرمز پر ایران کا کنٹرول تسلیم کرنا چاہیے، جو کہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ جو ہے یہ اسی صورت میں دنیا کو اس تجارتی بحران جس میں وہ خود بھی اب بری طرح سے پھنستا چلا جا رہا ہے، وہاں کے کسان بھی جو ہیں اب پیداواری لاگت بڑھنے پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، اور وہاں پر بھی جو ہے اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ تو اس پر ضرور بات ہونی چاہیے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جو آبِ ہرمز ہے اس پر ایران کا کنٹرول تسلیم کر لینا چاہیے۔ باقی رہی بات اس کے میزائل پروگرام کی، اس کے ایٹمی پروگرام کی، اس پر بات چیت جو ہے وہ جاری رکھی جائے۔ آبِ ہرمز پر اگر ایران کا کنٹرول تسلیم کر لیا جائے تو اس کے بعد ضرورت نہیں رہتی ہے، شاید ایران دوبارہ نیوکلیئر پاور بننے پر اصرار بھی نہ کرے، اور شاید وہ اپنے میزائل پروگرام کو بھی جہاں پر ہے، جہاں جیسے ہے روک لے۔ ابھی وہ 4,000 کلومیٹر یعنی جو ہے میزائل کی رینج والے میزائل جو ہیں وہ بنا رہا ہے، یہاں پر روکنا آسان ہے، لیکن اسے یہ کہنا کہ وہ جو ہے اس کو کم کر کے 2,000 پہ لے جائے یہ ذرا مشکل ہو جائے گا۔ اس پر امریکہ اگر سمجھتا ہے تو اب وہ ایران کو مذاکرات کی ٹیبل پر جو ہے بٹھا کر آبِ ہرمز کو کھلوا سکتا ہے۔ ادروائز آپ جو مرضی دعویٰ کرتے رہیں، آپ امریکی جھنڈا بناتے رہیں، ٹروتھ سوشل پر پیڈ کنٹینٹ کے طور پر آپ اپنے بیانات جاری کرواتے رہیں، اس سے ایران آبِ ہرمز چھوڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ آبِ ہرمز ایران کی لائف لائن ہے۔ جس دن آبِ ہرمز جو ہے وہ امریکہ کے حوالے کر دی، اس کے بعد ایران آپ کو صفحہ ہستی سے مٹتا ہوا نظر آئے۔ یہ والا ایران صفحہ ہستی سے، وہ زمین غائب نہیں ہو جائے گی، صفحہ ہستی سے مٹتا ہوا، یہ سسٹم، یہ نظام ایران کا یہ سارا جو ہے وہ آپ کو صفحہ ہستی سے مٹتا ہوا نظر آئے گا۔ آبِ ہرمز کل بھی ایران کی تھی، آج بھی ایران کی ہے، اور میرا اندازہ ہے آنے والے کل میں بھی ایران کی رہے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔